हेलो वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं बुरहान अकरम। उम्मीद करता हूं आप लोग सब खैरियत से होंगे और एफआईए की जो तैयारी है वो आप ज़ोर और शोर से आपकी जारी होगी, क्योंकि अब रह गया है टाइम बहुत ही कम। कल हमारे यहाँ काफ़ी लोगों की फ़र्स्ट बैच के अंदर एग्ज़ाम हो रहा है। तो जिनका फर्स्ट बैच के अंदर है, सबसे पहले उनको बेस्ट ऑफ लक। आपने जो है हिम्मत से और जो है घबराना नहीं है सबसे पहली बात, क्योंकि जो आप हमारे वज़ीर आज़म कहते हैं वैसे भी कि आपने घबराना नहीं है, तो मैं भी आपको यही कहूँगा कि घबराना नहीं है। क्योंकि ऑब्वियसली क्योंकि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हो रहा है फर्स्ट टाइम, तो काफ़ी कैंडिडेट्स ने जो है ये तरीका जो है कभी तक एक्सपीरियंस नहीं किया होगा। हाँ, उनके लिए ये नया एक्सपीरियंस नहीं होगा। जो आर्मी, नेवी या एयर फोर्स का टेस्ट दे चुके हैं उनके लिए ये एक नॉर्मल सी चीज़ होगी, ठीक है। और जो फर्स्ट टाइम दे रहे हैं तो उनको भी जो है वो ज़्यादा जो है वो टेंशन नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि प्रेशर नहीं लेना चाहिए, क्योंकि आम टेस्ट होगा। कंप्यूटर ऑलमोस्ट हमारे यहाँ आजकल इनोवेशन का दौर है, सभी यूज़ करते हैं, स्कूल लाइफ से यूज़ करते हुए आए हैं और अब भी वो आसानी के साथ जो है ये सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। बस ये है कि आपने अपने टाइम को मैनेज करना है, अपने जो क्वेश्चंस हैं उसको वाइजली जो है उसको आपने सॉल्व करना है, ठीक है। हमारा जो टॉपिक है इस्लामिक स्टडीज़ का और क्वेश्चंस अबाउट उमैयद एंड अब्बासिड एम्पायर के हवाले से ये हम आज जो है वो डिस्कस करने जा रहे हैं आपके साथ, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। क्योंकि हमारे काफ़ी टॉपिक्स इस्लामियात से रह गए थे, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि उसको जल्द से जल्द कंप्लीट करूँ, ठीक है। और चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहले सम इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स टू रिमेंबर अबाउट उमैयद एंड अब्बासिड कैलिफेट्स। अब काफ़ी लोग ये कहते हैं कि सर ये आप ये ना पढ़ाया करें, डायरेक्ट आप एमसीक्यूज़ पर चले जाया करें, लेकिन टू बी वेरी ऑनेस्ट एमसीक्यूज़ से आपको इतना फ़ायदा नहीं होगा जितना आपको डिटेल में पढ़ने से होगा। डिटेल जब आपके सामने होगी तो उसके रिगार्डिंगली आपकी कोई भी एमसीक्यूज़ आएगा आप उसको सॉल्व कर सकते हैं। तो ये दो चीज़ें मैंने उमैयद कैलिफेट एंड अब्बासिद कैलिफेट आपके सामने रखा है। तो याद रखिएगा, सबसे पहले उमैयद कैलिफेट आया था। और उमैयद कैलिफेट कब आया था, अब मैं उसके हवाले से आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। उमैयद डायनेस्टी ऑल्सो कॉल्ड एज उमैयद, ठीक है। द फर्स्ट ग्रेट मुस्लिम डायनेस्टी टू रूल एम्पायर ऑफ द कैलिफेट 661 से। याद कीजिएगा, डेट्स को याद रखिएगा। इस टॉपिक के अंदर सबसे इम्पोर्टेंट जो हैं वो आपकी डेट्स हैं। अगर आपको डेट्स आती हैं तो इसका मतलब है कि आप आराम से जो है क्वेश्चन को समझ भी सकते हैं और सॉल्व भी कर सकते हैं। तो ये देख रहे होंगे, ग्रेट मुस्लिम डायनेस्टी द रूल ऑफ द एम्पायर ऑफ द कैलिफेट 661 से लेकर 750 तक ये रूल चला था, ठीक है। अब समटाइम्स रेफर्ड एज द अरब किंगडम, ठीक है। समटाइम्स हम इसको अरब किंगडम के नाम से भी जानते हैं। अब जैसा कि मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड दे दूं, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ उसके बाद जो इरा हमारा स्टार्ट हुआ उसको हम कहते हैं राशिदून कैलिफेट, ठीक है। राशिदून से मुराद जो हमारे चार खुलफाए राशिदीन हैं उनका दौर स्टार्ट हुआ, ठीक है। फिर उसके बाद जो दौर स्टार्ट हुआ, ठीक है, उसको हम जो है इसको हम कह सकते हैं उमैयद कैलिफेट, ठीक है। 661 से ये स्टार्ट होता है। 750 में इसको डिफीट होती है किसके अगेंस्ट, अब्बासीद कैलिफेट के अंदर, ठीक है। अब अब्बासीद कैलिफेट इसके साथ साथ भी हम पढ़ लेते हैं इसके साथ ही, ठीक है। अब है अब्बासीड कैलिफेट, सेकंड ऑफ द टू ग्रेटेस्ट डायनेस्टी ऑफ द मुस्लिम एम्पायर ऑफ द कैलिफेट। पहली जो सबसे ग्रेटेस्ट मुस्लिम डायनेस्टी थी उसको हम कहते हैं उमैयद कैलिफेट, और उसके बाद जो सेकंड नंबर पर आती है उसको हम कहते हैं अब्बासीड कैलिफेट, ठीक है। तो ये सेकंड नंबर पर आती है। इट ओवरथ्रू द उमैयद कैलिफेट इन 750। याद रखिएगा 750 में जो है इसको ओवरथ्रोन किया था किसने, अब्बासी कैलिफेट ने उमैयद कैलिफेट को ओवरथ्रोन किया था। ये याद रख लीजिएगा, डेट ईयर याद रख लीजिएगा। एंड reigned एज द अब्बासीड कैलिफेट until it was destroyed by the Mongol invasion in 1258, ठीक है। अब ये जो 751 से दौर स्टार्ट हुआ अब्बासीद कैलिफेट का, ये जाकर 1258 तक ख़त्म हुआ, और 1258 के अंदर मंगोल ने जो है वो शिकस्त दी अब्बासीद कैलिफेट को, ठीक है। यहाँ तक आपको बात समझ आ गई होगी। उसके बाद हम देखते हैं उमैयद कैलिफेट का दूसरा पॉइंट। उमैयद कैलिफेट was ruled between the two branches of the family। अब ये याद रखिएगा, अब जो उमैयद कैलिफेट है ये दो ब्रांचेस हैं, यानी दो फैमिलीज का दो फैमिलीज ने इस पर रूल किया है। सबसे पहले अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ठीक है,
ان کے جو بیٹے تھے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ، جو فاؤنڈیشن جس نے رکھی ہے امید کیلیفیٹ کی، وہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ تھے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے ان کے ڈسینڈنٹس ابو سفیان اینڈ دی مروانس جس کو ہم بولتے ہیں، اور اس کی اسپیلنگ بھی جو ہے مروانیز بھی ہم بولتے ہیں، عربک ورڈ ہے کیونکہ ان کی پروننسیشن ڈفرینٹ ہوتی رہتی ہے، تو آپ مروان بھی بول سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ انہوں نے جو ہے 684 سے لے کر 750 تک جو ہے رول کیا، جب تک ان کو عباسید کیلیفیٹ نے جو ہے ڈیفیٹ نہیں کیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں ادر ہینڈ عباسید کیلیفیٹ کے حوالے سے ہارون الرشید کے نام سے آپ سب لوگ واقف ہوں گے، آپ کے سلیبس میں، بکس میں، یہ بچپن میں ہماری اسکول بکس کے اندر بھی ہمیں سبق پڑھایا گیا۔ ہارون رشید از اے فل ہارون رشید محمد المہدی ابن منصور العباسی، بورن فیبروری 1766 مارچ 1763، ٹھیک ہے۔ اور یہ ان کی وفات جو ہے وہ 24 مارچ 809 توس کے اندر ہوئی ہے۔ توس جو ہے وہ ایران کا ایک شہر ہے، ٹھیک ہے۔ ففتھ کیلف آف دی عباسید ڈائنیسٹی، ٹھیک ہے۔ اب آپ سے یہ کویشچن پوچھا جا سکتا ہے کہ ہارون رشید کا تعلق کس ڈائنیسٹی سے تھا، یہ بھی کویشچن آپ کے سامنے آ سکتا ہے۔ ان کی وفات کے حوالے سے کویشچن آ سکتا ہے کہ ان کی وفات کہاں پہ ہوئی، تو ان کی وفات جو ہے وہ توس کے مقام پر ایران کے اندر ہوئی، ٹھیک ہے۔ Who ruled Islam at the zenith of the empire in the luxury of Baghdad, memorialized the 1001 nights, the Arabian Nights entertainment، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیزیں آپ کو یہاں سے اگر آپ کو کچھ نہ کچھ یاد ہوگا تو اس سے ریلیونٹ کوئی ایم سی کیوز آئے گا تو آپ اس کو چٹکیوں میں سالو کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ اب ہم چلتے ہیں آگے، جو موسٹ امپورٹنٹ اینڈ ریپیٹڈ کویشچنس ہیں جو اس کے حوالے سے آ سکتے ہیں آپ کے ایگزام میں، اس کو ہم جلدی سے دیکھیں گے، ٹھیک ہے۔ Who established the foundation of Umayyad dynasty، جو کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس طرح کے کویشچنس آتے ہیں کہ کس نے فاؤنڈیشن رکھی تھی، تو میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ جو امید ڈائنیسٹی کی جو فاؤنڈیشن رکھی تھی وہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے رکھی تھی، جو کن کے بیٹے تھے، حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے تھے۔ تو اسی وجہ سے میں نے آپ کو یہاں پیچھے بتایا ہے، یہ دیکھیں کہ جو امید رول واز ڈیوائیڈڈ انٹو ٹو برانچز آف دا فیملی، سفیانس اینڈ مروانس، ٹھیک ہے۔ سفیانس کی فیملی میں آپ آ جاتے ہیں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ، پھر سیکنڈلی آپ کے مروانس جو لاسٹ جو رولر تھے، یعنی لاسٹ جس نے رول کیا ہے، مروان ٹو نے جو ہے وہ رول کیا ہے امید ڈائنیسٹی پہ، تو سب سے پہلے جس نے فاؤنڈیشن رکھی وہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ تھے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں the Umayyad Caliphate was overthrown in 751 AD by the Abbasid Caliphate، ٹھیک ہے۔ 750 میں ان کو شکست ہوئی، ٹھیک ہے۔ 1751 سے عباسید کیلیفیٹ نے جو ہے اس پر رول کیا۔ اس بیٹل کو کیا کہتے ہیں؟ اس بیٹل کو کہتے ہیں بیٹل آف زیب، ٹھیک ہے۔ بیٹل آف زیب اس کو نام دیا گیا ہے۔ The Umayyad Caliphate was overthrown in 751 AD by the Abbasid Caliphate after the بیٹل آف زب۔ اب یہاں پر آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ آپ نے کہا ہوگا کہ پیچھے آپ نے 750 پڑھایا اور یہاں پر آپ 751 پڑھا رہے ہیں، تو بہت سی جگہ پر جو میجورٹی جگہ ہیں یعنی 750 آتا ہے اور کہیں پر 751 آتا ہے، تو میں آپ سے کہوں گا کہ آپ اس کو یاد کیجئے گا ایز 751، ٹھیک ہے۔ بیٹل آف زیب ہوئی تھی، یہ بیٹل آپ سے پوچھی جا سکتی ہے کس بیٹل کے نام سے جب وہ بیٹل لڑی گئی، وہ اس کا کیا نام تھا، اس بیٹل کا کیا نام تھا کہ جس سے جو ہے امید ڈائنیسٹی کا جو امید کیلیفیٹ کا جو ہے وہ خاتمہ ہوا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں جو امید کیلیفیٹ واز اسٹارٹڈ ان، ٹھیک ہے، کب اسٹارٹ ہوا؟ یہ 661 اے ڈی کو یہ اسٹارٹ ہوا ہے، یہ آپ سے پوچھا جا سکتا ہے۔ امید کیلیفیٹ واز اسٹارٹڈ ان 661 اے ڈی، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ کویشچن کو ہم دیکھ لیتے ہیں۔ The Umayyad dynasty was put to an end in the year 750، ٹھیک ہے۔ 750 کے اندر ان کا زوال ہوا، 750 کے اندر اس کو ختم کیا گیا، اور 751 سے لے کر ٹھیک ہے آگے 1258 تک ہماری عباسید جو ڈائنیسٹی تھی، عباسید جو کیلیفٹ تھا اس کی حکومت رہی، ٹھیک ہے۔ اس کو آپ نے یاد کرنا ہے۔ نیکسٹ کویشچن کو ہم دیکھ لیتے ہیں۔ The last ruler of Umayyad was، ٹھیک ہے۔ اب میں نے آپ کو جیسے پڑھایا تھا کہ جو فیملیز تھی وہ ایک سفیان فیملیز تھی اور مروانس تھے، تو مروانس کی جو لاسٹ مروان سیکنڈ جو تھے وہ لاسٹ رولر تھے امید ڈائنیسٹی کے، ٹھیک ہے۔ اس کے حوالے سے چند ایک چیزیں آپ نیچے سے پڑھ لیں۔ The last Umayyad Marwan reigned 744 to 750 was defeated at the Battle of the Great Zab River، ٹھیک ہے۔ بیٹل آف زیب کا میں نے آپ کو بتایا کہ اس میں ان کو شکست ہوئی تھی۔ Members of the Umayyad house were hunted down and killed, but one of the survivors, Abdul al-Rahman, escaped and established himself as a ruler
इन स्पेन 1756 में उन्होंने ये ऐलान किया कि वो रूलर हैं। फाउंडिंग द डायनेस्टी ऑफ द उमैय्यद्स इन कोर्डोबा, ठीक है, जब वहाँ पर वो डायनेस्टी बनाई लेकिन वहाँ पर उसका तारीख में इतना जिक्र नहीं होता। जो उमैय्यद डायनेस्टी है वो तकरीबन 750 के अंदर उसका एंड हो गया था और लास्ट रूलर जो थे उमैय्यद डायनेस्टी के वो मरवान II थे। इसको आपने याद रखना है, ये पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंध वाज कंकर्ड बाय मोहम्मद बिन कासिम ड्यूरिंग द रीन ऑफ, यानी ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ उमैयद डायनेस्टी, अब्बासीद, तोलन या इद्रिसीस। तो आपको जैसा कि पता है कि जो उमैयद डायनेस्टी थी वो 661 से लेकर 750 तक रही और जो सिंध फतह हुआ है वो 711 या 711-12 में फतह हुआ है मोहम्मद बिन कासिम के हाथों। तो उस वक्त जो एरा था वो था उमैयद पीरियड, ठीक है। अगर आपको ये एरा याद हो जाएगा, सपोज आपने एरा याद कर लिया है कि 661 से लेकर 750 तक जो है उमैयद ने जो है वो हुकूमत की है, तो अगर ये क्वेश्चन आपके सामने कहीं पे भी आएगा तो आप इसका आसानी से जवाब दे सकते हैं कि हाँ, जो मोहम्मद बिन कासिम ने जो सिंध फतह किया 712 में, तो वो उस वक्त जो है उमैयद की हुकूमत थी, उमैयद का जो कैलिफेट था उस वक्त राज कर रहा था, ठीक है। उसके बाद आप देखते हैं व्हाट सिटी वाज द कैपिटल सिटी ऑफ द उमैयद कैलिफेट, ठीक है। उमैयद कैलिफेट का जो कैपिटल सिटी था, ठीक है, वो कौन सा था, मक्का, दमस्कस, सना या बगदाद। तो कैलिफेट जो था उमैयद कैलिफेट, उसका जो कैपिटल था वो दमस्कस था, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं व्हाट वाज द ऑफिशियल लैंग्वेज ऑफ द उमैयद कैलिफेट। अब जैसा कि आपको पता है कि हज़रत सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ये सारे अरब लोग थे, ठीक है। अब आपको जहन में ये रखना है, ये अगर चीज़ आपको जहन में आ गई तो आप ये कभी भी नहीं भूलेंगे कि हज़रत सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से जब स्टार्ट होता है उमैयद कैलिफेट का, तो ज़ाहिर सी बात है वो लोग अरब थे, तो उनकी लैंग्वेज जो थी वो अरब थी, ठीक है। यहाँ पर जो कोर्ट्स चलते थे वो भी अरबिक के अंदर उनकी सुनवाई होती थी, ठीक है। तो अगर आपको ये चीज़ें याद हो गई तो आप एक कॉन्सेप्ट के साथ जो है चीज़ें याद रखा करें। अगर आप कॉन्सेप्ट के साथ चलेंगे, चीज़ों को जो है वो रीजनिंग के साथ जो है वो सोचेंगे तो आपके लिए एमसीक्यूज बहुत ही आसान हो जाते हैं, ठीक है। तो आप सीरीज से अगर आप याद करेंगे तो आपको ये चीज़ हमेशा याद रहेगी। तो वहाँ की जो लैंग्वेज थी, ऑफिशियल लैंग्वेज थी उमैयद कैलिफेट के अंदर, वो अरबिक थी, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं व्हाट कैलिफेट केम बिफोर द उमैयद कैलिफेट, ठीक है। उमैयद कैलिफेट से जो पहले जो कैलिफेट आया, मैंने आपको बताया जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ तो उसके बाद जो खुलफा राशिदीन थे, ठीक है, राशिदून कैलिफेट जिसको हम बोलते हैं, उन्होंने जो है वो हुकूमत की, ठीक है। उमैयद कैलिफेट से पहले राशिदून कैलिफेट ने हुकूमत की, ठीक है। इसको भी आपने याद रखना है, अगर आप कॉन्सेप्चुअली इसको याद रखेंगे तो ये आपको हमेशा चीज़ याद रहेगी, ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं, हाउ लॉन्ग डिड द उमैयद कैलिफेट रूल द इस्लामिक एम्पायर। तो तकरीबन 661 में इसका स्टार्ट होता है और 750 में इसका खात्मा होता है। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट पूछा जा रहा है, ठीक है, हाउ लॉन्ग डिड। तो जब भी इस तरह की बात आ जाती है तो हम जो सिग्निफिकेंट फिगर्स है उसको हम साथ रखते हैं। तो तकरीबन 100 साल जो है उमैयद कैलिफेट ने हुकूमत की है इस रीजन के ऊपर, ठीक है। तो उमैयद कैलिफेट ने कितने साल हुकूमत की है, 100 साल हुकूमत की है, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं और व्हाट कैलिफेट फॉलोड द उमैयद कैलिफेट, ठीक है। उमैयद कैलिफेट के बाद कौन सा कैलिफेट आया था, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अब्बासीद कैलिफेट ने 750 में इनको शिकस्त दी। किसको शिकस्त दी, उमैयद कैलिफेट को शिकस्त दी। और उसके बाद जो है अब्बासीद कैलिफेट आए और अब्बासीद कैलिफेट जो है वो एक जो है नाफिज हुआ और उनकी हुकूमत राइज हुई, ठीक है। इसको आपने याद रखना है, ये आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि ये जो टॉपिक है यहाँ से इसी तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, यहाँ से और कोई क्वेश्चन नहीं बन सकता, ठीक है। नेक्स्ट आप देख लें, इन द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द उमैयद द कोर्ट लैंग्वेज वाज, ठीक, ऑब्वियसली जो उमैयद की जो डायनेस्टी थी, मैंने आपको जैसा कि बताया कि अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर की थी, तो उनकी जो लैंग्वेज थी, उस कैलिफेट की जो लैंग्वेज थी, ऑफिशियल लैंग्वेज थी या वहाँ के लोगों की जो लैंग्वेज थी वो अरबिक थी। तो वहाँ पर जो कोर्ट कचहरी के जितने भी मामलात होते थे वहाँ पर अरबी ही ज़ुबान बोली जाती थी, ठीक है। इसको आपने याद रखना है। नेक्स्ट आप देख लेते हैं, बगदाद सिटी वाज एस्टैब्लिश्ड एज कैपिटल ऑफ अब्बासीद डायनेस्टी बाय अल-मंसूर अस-सफ़ा अल-हारुर रशीद अल-मुआमुन, ठीक है। अल-मंसूर ने जो है
اس کی جو اسٹیبلش کیا تھا کیپٹل سٹی ایز بغداد واز ایز دی کیپٹل سٹی آف عباسید ڈائنیسٹی. ٹھیک ہے، اب آپ دیکھیں اب امید کیلیفیٹ کا جو کیپٹل تھا اور عباسید جو ڈائنیسٹی تھی اس کا کیلیفیٹ تھا. ٹھیک ہے، ان دونوں کو آپ نے یاد رکھنا ہے. تو بغداد سٹی جو ہے وہ کیپٹل ہے عباسید ڈائنیسٹی کا، اور وہ کس نے رکھا تھا؟ المنصور، جو پہلے فاؤنڈر تھے. فاؤنڈر آف عباسید کیلیفیٹ واز المنصور. ٹھیک ہے، اس کے بعد دیکھ لیتے ہیں ہو از دا ریئل فاؤنڈر آف عباسید. تو دیکھیں وہی آ گیا ہے کہ المنصور از دی ریئل فاؤنڈر آف عباسید کیلیفیٹ. ٹھیک ہے، ماڈرن ہسٹورینس جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اس کے حوالے سے؟ Modern historians regard as al-Mansur as the real founder of the Abbasid Caliphate, one of the largest polities in the world history for his role in stabilizing and institutionalizing the dynasty. ٹھیک ہے، ان کا یہ رول تھا. المنصور جو ہے وہ فاؤنڈر تھے کس کے؟ وہ فاؤنڈر تھے عباسید کیلیفیٹ کے. اور امید کیلیفیٹ کے جو فاؤنڈر تھے وہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. یہ آپ نے یاد کرنا ہے، یہ پوچھا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم دیکھ لیتے ہیں عباسید ڈیفیٹڈ امید ان 750 AD، یعنی 750 میں انہوں نے ان کو شکست دی. کس کو شکست دی؟ امید کیلیفیٹ کو. کس نے شکست دی؟ عباسید کیلیفیٹ نے امید کیلیفیٹ کو 750 میں جو ہے وہ شکست دی. The Abbasid overthrew the Umayyad dynasty in 750, supporting the Mawali or non-Arab Muslims by moving the capital to Baghdad in 762 CE. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں ہارون رشید، جو مین آپ سمجھ سکتے ہیں جو کیلف تھے اس پوری عباسید ڈائنیسٹی کے، امپورٹنٹ کیلیفیٹ جس کو کہا جا سکتا ہے، وہ ہارون رشید صاحب تھے. ٹھیک ہے، اور وہ کس سے تعلق تھا ان کا؟ عباسید ڈائنیسٹی سے ان کا تعلق تھا. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں دا پیریڈ آف دا رین آف ابو اسحاق محمد ابن الہارون رشید از فرام 1833 میں. ہارون رشید جو ہے انہوں نے یہ عہدہ سنبھالا. مطلب انہوں نے جو پیریڈ آف دا رین ابو الاسحاق محمد ابن الہارون از فرام 1833 سے لے کر 842 تک یہ وہاں کے کیلف رہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں who was called as the kidnapper of scholars. جو عباسید ڈائنیسٹی کے اندر ایک جو شخص تھے جو جانے جاتے تھے کس نام سے جانے جاتے تھے؟ کڈنیپر آف اسکالرس، وہ تھے محمود غزنوی. ٹھیک ہے، یہ آپ یاد کر لیجئے، بہت سے ایگزامس میں آیا ہے. FPSC میں تو موسٹلی ریپیٹ ہوتا رہتا ہے یہ کوسچن کہ who is known as the kidnapper of scholars. تو یہ عباسید ڈائنیسٹی سے ان کا تعلق تھا اور ان کا نام تھا محمود غزنوی. ان کو کڈنیپر آف اسکالرس بھی کہا جا سکتا ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں گے who was ہارون الرشید's وائف، یعنی ہارون رشید کی جو وائف تھی ان کا نام کیا تھا؟ ان کا نام تھا زبیدہ. ٹھیک ہے، اس حوالے سے آپ نے یاد رکھنا ہوگا. when did ہارون الرشید die? he died in 809، یعنی 24 مارچ 809 کو ان کا جو ہے وہ وصال ہوا. اس کے بعد آپ دیکھ لیتے ہیں where did ہارون الرشید die؟ تو وہ میں نے آپ کو شروع میں بھی بتایا تھا، تس کے مقام پر جو ہے وہ ان کی ڈیتھ ہوئی، اور تس جو ہے وہ ایران کے اندر موجود ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ دیکھ لیتے ہیں who destroyed Abbasid Caliphate in 1258. تو منگولز نے جو ہے 1258 کے اندر جو عباسید کیلیفیٹ ہے اس کو روندا اور خود حکومت پر قابض ہوئے. ٹھیک ہے، تو اس حوالے سے یہ آج کا تھا ہمارا ٹاپک. امید کرتا ہوں یہ ٹاپک آپ کو پسند بھی آیا ہوگا اور آپ لوگ ہماری ویڈیوز دیکھ بھی رہے ہوں گے. اور اس حوالے سے ہم جو ہے مزید جو ٹاپکس رہتے ہیں ان کو کمپلیٹ کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں. آپ ہمارا ساتھ دیجئے اس کوشش کے اندر. آپ ہماری ویڈیوز جو ہے لوگوں کو شیئر کیجئے تاکہ لوگوں کو فائدہ ہو سکے، کیونکہ ویڈیوز آر فری آف کاسٹ. ٹھیک ہے، تاکہ وہ اس میں سے پڑھ سکیں. ٹھیک ہے، اس حوالے سے کل ہم نے ایک نوٹس بھی لگایا تھا اپنے یوٹیوب پر کمیونٹی پوسٹ پر کہ اگر کسی کو ریکوائرڈ ہیں PDF فارم میں، ٹھیک ہے، یہ سارے نوٹس جو ہم لیکچرز کے اندر جو ہے اس کو کور کرتے ہیں تو وہ ہم سے 200 وایا واٹس ایپ ایزی پیسہ کے لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن میں یہ سجیسٹ کروں گا آپ لوگوں کو اگر کسی کو ضرورت ہے وہی لے،
ورنہ جو ہے ہماری ویڈیو سے استفادہ حاصل کرے تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ اگر کسی کو بہت ہی ضرورت ہے ان نوٹس کی، ان PDF کی، تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئے لیکچر کے ساتھ، جب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔